अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो होप मौजूदा हफ्ता 13 से 19 मार्च 2011 के तीसरे हिस्से में आपके सामने हाजिर हैं और इस हिस्से में हस्बे मामूल बात करते हैं हम बुर्ज कौस की सेक्रेटेरियस। आपका हाकिम सारा मुश्तरी तमाम माह आपके ज़ायचे के चौथे घर में मौजूद होगा, जिसकी वजह से आपके घरेलू उमूर गैर मामूली अहमियत के हामिल होंगे। आप नया घर खरीदने में भी कामयाब हो सकते हैं और किसी नए रिहायशी मनसूबे का आगाज भी बड़े पुरजोश अंदाज में कर सकते हैं। लेकिन याद रखिएगा कि मुश्तरी आपकी अज़वाजी जिंदगी के घरेलू किरदार को अमली शक्ल अता करने और नए अंदाज से तरतीब देने में भी अहम किरदार अदा कर सकता है, जबकि इसके मुस्बत असरात की वजह से आपके मुआशी हालात भी पहले से मजीद बेहतर हो सकते हैं। 16 मार्च को मुश्तरी अतारत करान की वजह से हालात पर मुकम्मल निगाह रखते हुए बेहतर और मुस्तहकम फैसले करने की कोशिश कीजिएगा, जो कि मुस्बत नताइज के हामिल साबित होंगे, जबकि मुस्तकबिल करीब में आपके मामलात मजीद बेहतरी इख्तियार कर सकेंगे। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 13 मार्च को आपके लेन देन के बाद मामलात में कुछ लोग गलत किस्म की अफवाहें भी उड़ा सकते हैं। 14 मार्च को आपको मुहतात रहकर तमाम बेबुनियाद बातों से बचना होगा और किसी की लगाई बुझाई वाली बातों पर बिल्कुल ध्यान नहीं देना होगा और ना ही किसी बात पर यकीन करना होगा। 15 मार्च को आपकी मसरूफियत और जिम्मेदारियों में इजाफा हो सकेगा। 16 मार्च को अहम उमूर की अंजाम दही के दौरान मुहतात रवैया इख्तियार करनी बेहतर रहेगी। 17 मार्च को खुफिया मामलात आपकी तवज्जो के तालिब रहेंगे। 18 मार्च को गफलत और लापरवाही से काम नहीं लीजिएगा। 19 मार्च को किसी खुफिया राज के अफशा होने का खदशा हकीकत बन सकता है, अपने आप को मुहतात रखिएगा। इस हफ्ते आपके लिए 7 दिन 16 मार्च, जबकि मनफी असरात के हामिल दिन जो है वे 14 और 18 मार्च के साबित हो सकते हैं। बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉर्न, मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सारा ज़ोहल तमाम माह आपके ज़ायचे के 10वें घर में राज रहते हुए आपके मौजूदा हालात में कुछ इस तरह के मसाइल और परेशानियां पैदा कर सकता है कि जिससे आपके हिम्मत और हौसला हार जाने का अंदेशा हकीकत भी बन सकता है और आप अपनी जगह पे कायम रहते हुए अपने मुखलिस दोस्त अहबाब का साथ और वालिद का शफकत भरा प्यार हासिल करके या साथ हासिल करके अपने मामलात में बेहतरी लाने में भी कामयाब हो सकते हैं और उसमें यकीनन आपका अहम रोल होगा। लेकिन इसके साथ साथ आपको अपनी हिम्मत मुजतमा करके नया जोश और वलवला भी अपने अंदर पैदा करना होगा, ताकि अपने मामलात को जो है वो दुरुस्त अंदाज में हल करने में कामयाब हो सके। 15 मार्च को जोहल जोहरत तसलीस के मुरतब होने वाले 7 असरात की वजह से हालात को बेहतर और मुस्तहकम बनाने वाले फैसले कर सकेंगे। इसके अलावा अपने अहम कारोबारी मुआहदे करते वक्त या अहम कारोबारी मुआहदे जो वो तय करते वक्त तजर्बाकार अफराद और अहबाब से राय जरूर लीजिएगा और कुछ मामलात में डिप्लोमेसी इख्तियार करना यानी मसलियत इख्तियार करना आपके हक में रहेगा। 18 मार्च को जोहल प्लूटो मुकाबला रूनुमा होने की वजह से आप में तंगी पैदा होकर आपके मौजूदा मसाइल को मजीद उलझा सकती है। दिल छोटा नहीं कीजिएगा भाई, इसलिए अपने आप को मुहतात रखिएगा, क्योंकि इन असरात की वजह से आपकी जाती सवारी से मुतल्लिका उमूर में भी परेशानी का अंसर गालिब हो सकता है। अपने फैसलों पर अमल दरामद करते वक्त बाहमी मुशावरत ही आपकी बेहतरी की अलामत हो सकती है। अपने घरेलू उमूर में लापरवाही इख्तियार करने से आपके मौजूदा मामलात में इल्तवा का बाइस बन सकती है। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 13 मार्च को बहुत से अफराद आपके मुआवन और मददगार साबित हो सकेंगे। 14 मार्च को आपकी इंफरादी सलाहियतें बढ़ सकेंगी। 15 मार्च को अपनी खुफिया कुदरती सलाहियतों को बुरुएकार लाकर मजीद तरक्की हासिल कर सकेंगे। 16 मार्च को आपके बाद जारी मनसूबों में वक्ती रुकावटें आने का खदशा है, लेकिन परेशान नहीं होइएगा, आप जल्द ही इन पर काबू पा सकेंगे। 17 मार्च को मुख्तलिफ तफरीही प्रोग्राम बना सकेंगे। 18 मार्च को अपने प्यारों की कुर्बत से महसूस हो सकेंगे और मौसम की रंगीनी से भी लुत्फ अंदोज हो सकेंगे। 19 मार्च को पुरमसरत लम्हात का सही लुत्फ उठा सकेंगे। इस हफ्ते में आपके लिए 7 दिन जो है वो 15 और 17 मार्च, जबकि मनफी असरात का हामिल दिन जो है वो 14 और 18 मार्च का दिन जो है वो मनफी असरात का हामिल साबित हो सकता है। बुर्ज दलो एक्वेरियस, मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सारा ज़ोहल तमाम माह आपके ज़ायचे के 9वें घर में राज रहते हुए आपकी अदबी सरगर्मियों में रुकावटें पैदा करने का सबब बन सकता है, जबकि मामूल के उमूर में भी कई किस्म की दुश्वारियों का सामना करना पड़ेगा। इस दौरान आपकी सरगर्मियों का हासिल बैरून मुल्क से मुतल्लिका उमूर भी हो सकते हैं, जबकि आपको भी मामूल से हटकर कुछ नया करने का जुनून पैदा हो सकता है, लेकिन आपको मुहतात रहकर नहीं अपने मामलात को निपटाना आपके लिए बेहतर साबित हो सकेगा। 13 से 31 मार्च यूरेनस आपके ज़ायचे के तीसरे घर में जाने से आपकी जहनी और रूहानी कुव्वतें जिद्दत तराजी में आपकी मुआविन साबित हो सकेंगे, लेकिन आपकी तबीयत नासाज हो सकती है, जबकि अपने मौजूदा हालात में किसी किस्म की तब्दीली लाने की वजह से आपकी तालीम के हुसूल की रुकावटों में भी जो कोशिशें हैं उनमें रुकावटें पैदा हो सकती हैं।
ان اثرات کی وجہ سے سیر و تفریح کی طرف بھی آپ کی رغبت بڑھ سکتی ہے. یعنی دیکھیں ملٹی ڈائمینشنل قسم کے اس کے اثرات ہیں اور مختلف شعبوں پہ یہ آپ پہ مرتب ہو سکتے ہیں. 1 مارچ کو یورینس زہرہ تسدیس کی وجہ سے جو اثرات مرتب ہوئے تھے وہ آپ میں دوسروں سے الگ ہٹ کے اور منفرد کام کرنے کے جذبات پیدا کر سکتے ہیں، جن کی وجہ سے آپ کی تخلیقی صلاحیت نکھر سکتی ہیں، جو کہ 15 مارچ کو زحل اور زحلہ کی تثلیث واقع ہونے سے آپ کے گھریلو ماحول پر اثر انداز ہوگی، اور اس تثلیث کی وجہ سے آپ کے گھریلو ماحول میں مذہب کا عنصر بھی غالب ہو سکتا ہے. ان اثرات کی وجہ سے زمین و جائیداد سے متعلقہ امور بھی آپ کے حق میں رہ سکیں گے. یہ بھی ایک لمبا سلسلہ ہے تھوڑا سا، تو اس کو ذرا تھوڑا سا توجہ سے سنیے گا اور اس پہ عمل کرنے کی کوشش بھی کیجیے گا. 18 مارچ کو زحل عطارد مقابلہ سامنے آنے سے اپنی اولاد سے متعلقہ امور توجہ طلب ہو سکتے ہیں، لیکن اپنے شریک حیات یا محبوب سے رفاقت کم ہونے کا خدشہ اندیشہ بھی حقیقت بن سکتا ہے. یعنی دوری پیدا ہو سکتی ہے، تلخی ہو سکتی ہے. اپنے آپ کو ان اوقات میں خاص طور پہ تنگ نظری سے بچائیے گا. یعنی بالکل چھوٹی سی بات پہ ہائپر ہو کے کوئی ایسا فیصلہ مت کیجیے گا جو آپ کے لیے بعد میں پریشانی یا مشکلات کا باعث بن سکے. موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ. 13 مارچ کو آپ کی کاروباری مصروفیات میں اضافہ ہوگا. 14 مارچ کو آپ بھی دوسرے کاموں کی نسبت اپنے کاروباری امور کو زیادہ اہمیت دے سکیں گے. 15 مارچ کو نئے کام کا آغاز کرنے کے لیے بہترین وقت ثابت ہوگا. 16 مارچ کو بعض بے روزگار افراد کو روزگار ملنے کے مواقع حاصل ہو سکیں گے. 17 مارچ کو کوشش کرنے سے ہی اپنا مقصد حاصل کر سکیں گے. فارغ بیٹھ کے کچھ نہیں ہوگا یا مقدر پہ تکیہ کر کے بیٹھے رہیں گے کچھ حاصل نہیں ہوگا. کوشش کرنے سے سب کچھ حاصل کر سکیں گے انشاءاللہ. 18 مارچ کو آپ کو اپنی جسمانی صحت کا خاص خیال رکھنا ہوگا. 19 مارچ کو اپنا باقاعدہ میڈیکل چیک اپ بھی کروانا پڑے تو ضرور کروائیے گا. اس ہفتے آپ کے لیے 7 دن جو ہے وہ 15 اور 17 مارچ، جبکہ منفی اثرات کے حامل دن جو ہے وہ 14 اور 18 مارچ کے ثابت ہو سکتے ہیں. برج ہاتھ پائسس. موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ. آپ کا حاکم ستارہ مشتری تمام ماہ آپ کے ذائچہ کا خانہ مال میں رہتے ہوئے آپ میں دولت کمانے کی پوشیدہ مگر قدرتی خوبیوں کو نہ صرف نمایاں کر سکے گا بلکہ آپ کی صلاحیتوں کو مزید کارگر بنا کر اپنے عزیز و اقارب سے مفادات کا حصول بھی ممکن بنا سکے گا، جبکہ دولت کمانے سے متعلقہ آپ کی سرگرمیوں میں بھی مزید تحریک پیدا کر سکے گا. آپ کا ذیلی حکم نیپچون تمام ماہ آپ کے ذائچہ کے 12ویں گھر میں رہتے ہوئے آپ کو حاسدین کی جانب سے پیدا کی جانے والے ریشہ دوانیوں میں الجھا سکتا ہے. اپنے آپ کو محتاط رکھیے گا اور کسی بھی حالت میں جوش اور جذبات سے کام نہیں لیجیے گا بلکہ ہوش مندی سے کام لینے کی کوشش کیجیے گا. 10 مارچ کو مشتری اور یونیس کی تجدید رونما ہونے سے آپ کے موجودہ سماجی اور سیاسی حالات اور سماجی تعلقات میں جو بہتری پیدا ہوئی ہے ان کی وجہ سے آپ نے اپنے بہت سارے معاملات میں پیدا ہونے والی الجھنوں کو ختم کر لیا ہوگا اور اسی وجہ سے آپ چاہیں گے کہ کسی تقریب کا اہتمام بھی کر سکیں اور یہ کام جو ہوگا وہ 16 مارچ کو مشتری اور عطارد کران کی وجہ سے حالات کو مکمل سمجھتے ہوئے باہمی مشاورت سے ہی بہتر اقدامات کرنے کے جو اس میں آپ کو کامیابی مل سکے گی، جبکہ شعبہ تعلیم میں آپ کی دلچسپی مزید بڑھ سکے گی. موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ. 13 مارچ زیادہ جذباتی ہونے یا جوش سے کام لینے کی کوشش نہیں کیجیے گا بلکہ اس دن ہوش سے کام لیجیے گا اور اپنے آپ کو متحمل مزاج بنانے کی کوشش بھی کیجیے گا. 14 مارچ کو شریک حیات کی صحت کا خیال رکھیے گا. 15 مارچ کو شریک کار کا یعنی جو آپ کا پارٹنر اس کا مخلصانہ تعاون آپ کی شامل حال رہے گا. 16 مارچ کو آپ دوسروں کے ساتھ تعاون کرنے کے لیے اتفاق رائے پیدا کرنے کی کوشش میں کامیاب ہو سکیں گے. 17 مارچ کو آپ کا کاروبار بھی ترقی کی راہوں پر گامزن ہو سکے گا. 18 مارچ کو گھریلو سکون بھی میسر ہوگا اور شریک حیات کا تعاون بھی. 19 مارچ کو آپ کی خوشیوں میں اضافہ ہو سکے گا. اس ہفتے آپ کے لیے 7 دن جو ہے وہ 16 مارچ جبکہ منفی اثرات کے حامل دن جو ہے 14 اور 18 مارچ کے ثابت ہو سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتہ اختتام پذیر ہوا. اجازت چاہنے سے پہلے وزٹ کرتے رہیے گا astrohope.com اور براہ راست اگر رابطہ کرنا چاہیں تو ای میل کر سکتے ہیں info@astrohope.com. براہ راست کال کرنے کے لیے 00923334286474 00923004081787 اور بالمشافہ ملاقات کرنے کے لیے یا خط و کتابت کے لیے آفس نمبر 703 گولڈ سینٹر، لبرٹی مارکیٹ، گلبرگ 3 لاہور، پاکستان. اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.